बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क़ससुल अंबिया का वही किस्सा आदम इब्लीस का आप कर आए हैं, और उसमें मैं पुरानी बात को रिपीट नहीं करूंगी, सिर्फ एक रीकैप करूंगी कि किस तरह से जन्नत में हज़रत आदम और बीबी और कितनी आसाइशों में थे, मगर उनको जिसे कहना चाहिए जो दरख्त से जो खाने को लिए फल मना किया था, तो वो इब्लीस ने उनको भड़काया, फुसलाया और उसको फल खाने पे उनको जिसे कहना चाहिए राजी कर दिया। अम्मा हवा को भी हुआ और उन्होंने भी हज़रत आदम को कहा कि आप हम फल खा लेते हैं, हो सकता है कि इसमें जो ये कह रहे सही है। और यही बहुत बड़ी गलती थी जिस पे अल्लाह पाक ने उनको सज़ा के तौर पे ज़मीन पे इतनी तकालीफ, क्योंकि ज़मीन पे तो वो चीज़ें थी नहीं जो जन्नत में थी। तो और फिर आदम बाबा हव्वा अलग हो गए और अम्मा हव्वा बिल्कुल अलग हो गई। और उसके बाद इस बात में बताया जाता है कि जिस दरख्त का उन्होंने फल खाया था, डिफरेंट लोगों की डिफरेंट बातें हैं, उसमें अल्लाह ताला ने उसको छुपा के ही रखा है, मगर मुख्तलिफ इमाम जबरी का बयान है कि क्या है तफसीरों में मादी दरख्त में गुंदम, खरमा, काफूर, इंजीर, हंजर वगैरह से लेकर शजर मोहब्बत, शजर इल्म तक दरख्तों का नाम शामिल है। अहले तहवील का इख्तलाफ है और वो ये कहते हैं कि जिसे खाने से मना किया था हज़रत इब्ने मसूद इब्ने अब्बास ने, शोबा बिन जबीर, इन लोगों के बयानात ये थे कि ये अंगूर की बेल थी, इसीलिए हम पर शराब हराम की गई है। और हज़रत अबू मालिक, ये सुंबुल का दरख्त था, इसका दाना गाय के गुर्दे की तरह था और शहद से ज़्यादा ये मीठा होता है और मक्खन से ज़्यादा। कहाफ में है कि यानी कि इब्लीस जो था वो जिन्नात में सा था, क्योंकि लोग कहते थे कि जिन्नात में था या फरिश्ते में था, मगर सूरह कहफ में आ गए कि जब पहले जब इसने हुक्म अदूली की अल्लाह पाक ने, इसको जो ये सबसे ज़्यादा इल्म रखता था, सबसे ज़्यादा इबादत गुजार था, इसके पास अपने में बहुत खूबियत था, उस वजह जिसमें तकब्बुर किया, मगर इसका ताल्लुक जन्नात से था, ये तो पक्का है। इसका पहला नाम अज़ाज़ील था, फरिश्ते में बहुत मुअज़्ज़ज़ था और 4 पर रखता था, मगर बाद में ये इब्लीस कहलाया। पूरी आसमान ज़मीन की बादशाह सादत का मालिक था, मगर जब उसने अल्लाह पाक को नाफरमानी की और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं किया, तो उसने अल्लाह पाक ने उसको बिल्कुल धुतकार दिया। इस मलून की जो जिन्स, वो जिन्स से है, जिन्नात में से, क्योंकि वो फरिश्ता नहीं था। अल्लाह ने वैसे तो कुफ्र और गुमराही पे पेश किया तो जिन था, मगर उसके क्यों अमाल अच्छे थे तो उसको फरिश्तों में शामिल कर लिया करा था। तो बस यही हुक्म लाई की जो उन्होंने हुक्म अदूली की, तो उनको ये बहुत बड़ी उनकी सज़ा थी। ये सजदा जो सबसे पहला हदिया था देखा जाए हज़रत आदम को अल्लाह पाक की तरफ से, ये सजदा अल्लाह पाक के रसूल का एक बहुत बड़ा इनाम था। और दूसरा सजदा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने उनके जो भाई थे, वो जिन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ बहुत ज़्यादा जुल्म जबर किया था, उन्हें कुएं तक में फेंक दिया था, उसके आगे सजदा गो हो गए थे। पहले ज़माने में अपने उलमों में वो लोग सजदा करते थे, उस वक्त ये नहीं था कि दूसरे लोगों को सजदा करते हैं। तो आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कहा कि आप तो नबी हैं, आप तो रसूल पाक हैं, कि आप को तो सजदा कर सकता। तो अगर मैं किसी बशर को हुक्म देता तो औरत को कहता कि अपने शौहर को सजदा करो, क्योंकि उस पर उसका बड़ा हक है। तो बाज़ उलमा का ख्याल है कि सजदा करने का हुक्म जिन फरिश्तों को दिया गया था वो ज़मीन के ही रहने वाले थे। दूसरों लोगों का या दूसरे ख्यालात का बयान किया कि वो आसमानी फरिश्ते जो थे उनका था। इब्लीस ने जो है आदम अलैहिस्सलाम पर सिर्फ इसलिए हसद किया था कि अल्लाह ताला ने उन्हें शराफत व फजीलत क्यों अता की।
جبکہ میں تو آگ سے پیدا ہوا ہوں اور آدم علیہ السلام تو غلیظ مٹی سے پیدا ہوئے ہیں، اور اسی تکبر اور حسد میں اس نے سجدہ نہیں کیا۔ جس حدیث میں ایک جگہ آیا ہے کہ رائی برابر بھی جس میں تکبر یا حس ہوگا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا، اور اسی لیے بارگاہ رحمت اور جنت کی رحمت سے دھتکارا گیا ابلیس۔ تو اس قصے کا میں جو پھر میں جیسے بتاؤں کہ حسد اور تکبر کا بار بار ذکر دیکھے آتا ہے، کتنا بڑا ہے۔ کہتے ہیں نا ایک عام بات ہے، کہتے ہیں نا بڑا نوالا کھا لو مگر بڑا بول مت بولو۔ کہتے ہیں نا پھلدار جو درخت ہے وہ جھکتا ہے اور جو تنی ٹہنی ہوتی ہے وہ ٹوٹ جاتی ہے۔ تو یہ باتیں جو بزرگوں کی سنی ہوئی یہی باتیں۔ تو تفسیر فتح الامام میں ہے جمعہ کے زوال سے عصر تک کیا گیا تھا۔ سب سے پہلے جبرائیل علیہ السلام، پھر میکائیل علیہ السلام، پھر اسرافیل علیہ السلام اور عزرائیل علیہ السلام نے سجدہ کیا۔ اس کے بعد تمام ملائکہ نے حکم خداوندی کی تعمیل کی۔ اس ترتیب عمل سے یہ خیال درست ہوگا کہ سجدہ کے ملکہ کے ابلیس کو شامل ہم نہیں کر سکتے۔ شیطان کا نام جو تھا نا ہم بتا چکے ہیں کہ عزازیل تھا ابلیس کا نام، ٹھیک ہے نا۔ فرمانی کے بعد ابلیس رکھا گیا، اور ابلیس کے معنی ہے مایوس میں، اس کی صورت بھی بدل دی، ظاہر ایک مسخ کی گئی۔ اب یہ ایک سوال ہے کہ تو جنت کہاں تھی؟ اختلاف ہے لوگوں کا کہ یہ آسمان پہ تھی یا زمین بھی۔ کبیر رحمۃ اللہ علیہ نے اور قدریہ کے حوالے سے نقل کیا کہ زمین پر تھی۔ البتہ فتح البیان میں لکھا ہے کہ بعض کے خیال میں یہ جنت فلسطین میں تھی یا پھر ایران یا کرمان کے درمیان میں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اسے حضرت آدم علیہ السلام کے لیے بنایا گیا تھا، اور وہاں سے حضرت آدم علیہ السلام کو اتارنا یہ تھا کہ سرزمین ہند کی طرف نقل و مکانی کر جائیں۔ اور ایک خیال یہ بھی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام تخلیق اس سے خطہ زمین پر ہوئی تھی، لیکن جس بات کی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے، خبر دی ہے، اس میں بال کی کھال اتارنا یا اپنی طرف سے لگانے بالکل صحیح نہیں ہے۔ اپنی طرف سے قرآن حدیث سننا میں اپنی کوئی بات کو بگاڑنا گناہ ہے، غلط ہے۔ تورات وغیرہ میں بھی اسی بات کا ذکر آتا ہے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کو نیند آئی تو ایک بائیں پسلی نکال کے اس جگہ کو گوش پر دیا اور وہ سوتے رہے، یہاں تک کہ پسلی سے پیدا ہونے والی ایک عورت بنی ہوتی اماں حوا، تاکہ حضرت آدم کو اس سے سکون ملے اور آرام ملے۔ جب وہ اس خواب راحت سے جاگے تو اپنے میرا ہی گوشت ہے اور میرا ہی خون ہے، میرا ہی جوڑا ہے، اور آپ بہت ان کے ساتھ آپ کا دل لگے اماں حوا کے ساتھ۔ پھر اللہ پاک نے دونوں کی شادی کر دی۔ تو ویورز اس واقعے میں دراصل یہ واضح کر دے کہ شیطان کو یہ اختیار دے دیا گیا اس نے اللہ سے، کیونکہ کہا تھا مجھے اختیار دو کہ میں تیرے انسانوں کو جو ہے نا بھڑکاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا جاؤ، جو لوگ جو بھٹکنے والے ہوں گے بھٹکیں گے، اور جو نہیں بھٹکنے والے ہوں گے نہیں بھٹکیں گے۔ تو یہاں آج ہم اس قصص الانبیاء میں ہم نے 2-3 آپ کو باتیں بتائیں کہ ابلیس دراصل کون تھا بیسیکلی، اور سجدہ نہ کرنے پر کیا سزا ملی، حضرت آدم کو کس طرح اللہ پاک نے بنایا، اور بی بی حوا کا کس طرح سے وجود آیا۔ تو عموماً یہی کہتے ہیں کیونکہ وہ عورت پسلی سے بنی ہوئی، اور پسلی ہوتی ہے ٹیڑھی، اس لیے کہتے ہیں عورت میں بھی تھوڑا سا ٹیڑھا پن ہوتا ہے، اور وہ جو ٹیڑھا پن ہے نا اس لیے کہتے ہیں اس کو اگر زیادہ کرو گے تو وہ ٹوٹ جائے۔ تو عورت کو اللہ پاک نے کہا ہے کہ بہت اس کی نفسیات کو، اگر بھائی باپ شوہر جو بھی مرد حضرات ہیں ان رشتوں کو بڑی پیار محبت سلیقے سے لے کے چلیں گے اور بہت پیار محبت سے لے کے چلیں گے تو عورت یعنی اس کو سیدھا کرنے کی کوشش، ہاں سیدھا کرنے کے مطلب کہ عورت بگڑی ہے، یہ نہیں کہا ہے، مطلب ضرورت سے زیادہ اس کو جب سیدھا کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ دیکھیں اگر وہ غلطی کرے تو وہ تو اس کی غلطی کی سزا اس نے بھگتنی ہے۔
तो क्योंकि पसली थोड़ी टेढ़ी होती है तो ये भी कहा जाता है कि औरत थोड़ा टेढ़ापन है। और दूसरी एक बात और, हम औरतों को माफ़ी मांगना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो जहन्नम में जाएंगी उनकी तादाद औरतों की ज़्यादा है, और उसका भी हम कभी और आपसे जिक्र करेंगे। वजह क्या, क्यों औरतें ज़्यादा जहन्नम में जाएंगी। अल्लाह पाक हमें जहन्नम की आग से, जहन्नम की सख्तियों से बचाए। ख़वातीन तैयारी कर रहे होंगे, यकीनन मर्द हज़रात भी अपनी बहनों की, और या तो वाइफ है या माँ कर रही है, थोड़ा बहुत हाथ बटाने में कोई हर्ज नहीं। ये भी आपको ये नहीं है कि मर्द हज़रात बैठ जाएँ और कोई काम करते रहें। मैं औरतों को साथ नहीं दे रही हूँ, मैं सिर्फ एक अर्ज़ कर रही हूँ। अगर मिलजुल के काम होता, जब गाड़ी के दो पहिए, और आजकल के दौर में ख़ासकर जब औरतें मर्दों के भी काम कर सकती हैं, तो कोई बात नहीं, इसमें कोई बुरा नहीं मानना चाहिए। इसी पैगाम से पाकिस्तान जिंदाबाद। रब्बे कौन मेरे दिल की दुआएं सुन ली, मैं हूँ बेचैन मेरे दिल की सदाएं सुन ली। रब्बे कौन मेरे दिल की दुआएं सुन ली। शान आला है तेरी मालिको मुख्तार है तू, मुझको मालूम है दुनिया का मददगार है तू। मैं हूँ मोहताज, मुझे इल्म की दौलत दे दे, अपनी अनमोल खजाने से ये नेमत दे दे। मैं हूँ कमजोर, मुझे दौलत माँ दे दे, नातवा बंदे से भी दीन की खिदमत ले, जलवाए हक से मेरे दिल को फिरोजा कर दे, नूर इस्लाम का चेहरे पे नुमाया कर दे। रब्बे कौन मेरे दिल की दुआएं सुन ली। मैं परेशान हूँ, सरमाया राहत दे दी, अपने महबूब की सच्ची मोहब्बत दे दी, जिसके सदक़े में दो आलम को बनाया तूने। मेरे महबूब जिसे कह के बुलाया तूने, वास्ता उसका गुनहगार की बख्शिश कर दे, अपने इस बंदे नादिर पे नवाजिश कर दे, नूर इस्लाम का चेहरे पे मुनव्वर कर दे। रब्बे